अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों लाइक करके फिर से मुझे शुक्रिया का मौका ज़रूर दीजिए। दोस्तों बहुत ही अहम पॉइंट्स के ऊपर बात होगी, वीडियो आपने एंड तक ज़रूर वॉच करनी है। सबसे पहले बात करेंगे हम नौशीन मुल्तानी से रिलेटेड। नौशीन मुल्तानी हमारी प्यारी सी सिस्टर जो हैं उनको मिल रही हैं धमकियाँ। जी बिल्कुल, उनको फ़ोन कॉल आई है जिससे रिलेटेड उन्होंने अपना एक रिएक्शन भी बनाया। इसके बाद मैंने सोचा मैं भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख दूँ। नौशीन सिस्टर का कहना यह था कि उनको एक अननोन नंबर से फ़ोन कॉल आती है और 2-3 बार वो कॉल आती है। नौशीन सिस्टर घर पे जो है आई थिंक उनके हस्बैंड घर पर मौजूद नहीं होते और मजबूरन नौशीन सिस्टर को कॉल उठाना पड़ती है। वो कॉल उठाती हैं, अननोन पर्सन की आवाज़ है तो कहती है मैं कॉल कट कर देती हूँ। उसके बाद नौशीन सिस्टर के व्हाट्सएप के ऊपर मैसेजेस आना शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर जो है नौशीन सिस्टर उनसे पूछती हैं कि हाँ भाई क्या मसला है, क्या बात है, आप कौन हैं, किससे बात करनी है। तो वो शख्स कहता है कि जी आपसे ही बात करनी है, आप बात तो करें। तो नौशीन सिस्टर कहती हैं कि फिर मैं कॉल करती हूँ और मैं पूछती हूँ जी बताइए आप कौन हैं और क्या बात करना चाहते हैं। तो आगे से वो शख्स जो है अपना इंट्रोडक्शन करवाता है और उसके बाद वो नौशीन सिस्टर से कहता है कि आप जो है वो रिएक्शन देना छोड़ दें और ताहिरा से कहें कि केस करना बंद करें। उसने क्या जो है वो केस लगा रखी है। खैर नौशीन सिस्टर भी जो है वो माशाल्लाह समझदार खातून है और इतने आसानी से जो है वो किसी को फिर निकलने नहीं देती पतली गली से हैं। तो नौशीन सिस्टर ने उस बंदे से पूछा है कि भाई देखें अगर ताहिरा सिस्टर से केस का कोई मामला मुद्दा है तो वो आपका पर्सनल होगा और ताहिरा सिस्टर का होगा, क्योंकि मेरा तो केस से कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि ताहिरा सिस्टर जो हैं वो अपनी एक टीम के साथ इसके ऊपर काम करती हैं और ताहिरा सिस्टर बेहतर जानती हैं कि उनकी इस केस से रिलेटेड जो जितनी भी चीज़ें हैं उस टीम में हम बिल्कुल भी शामिल नहीं हैं और हम जो है हमारा रिएक्शन रिव्यू यहाँ तक ही काम है, इससे ज़्यादा हमारा काम नहीं है। अगर किसी को किसी केस से रिलेटेड कोई इशू है, हाँ अगर हमें कोई केस करवाना होगा उस सिलसिले में हम ज़रूर ताहिरा सिस्टर से रब्ता कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी के ऊपर ताहिरा सिस्टर ने कोई केस कर रखा है तो उस सिलसिले में अगर किसी को कोई तकलीफ़ है तो वो डायरेक्ट ताहिरा सिस्टर से ही रब्ता करें। और यहाँ नौशीन सिस्टर की बात मुझे बड़ी अच्छी लगी जब वो हंसते हुए कह रही थी कि मैं जो है वो ताहिरा की अम्मी तो लगती नहीं जो मैं उससे कहूँगी कि बेटा ना कर, इस बंदे पे केस कर और इस पे ना कर। तो वो बात मुझे बड़ी अच्छी लगी। जी बिल्कुल, इसमें कोई भी लेना देना नहीं है हम में से किसी भी रिएक्शनिस्ट का कि केस किस पर होता है और किस पर नहीं होता। हाँ अगर बीइंग जैसे हम अपने केस की बात करें ना, जैसे अगर हम किसी पर केस करना चाहते हो तो फिर उससे रिलेटेड आप बात कर सकते हैं। तो ताहिरा सिस्टर के पास हम रिएक्शनिस्ट में से फिर खाली किसी का कोई केस नहीं चल रहा। खैर और दूसरी चीज़ ये थी कि उस शख्स ने कहा कि रिएक्शन देना बंद करो। तो इस पर मुझे बड़ी हंसी आई, भी क्यों रिएक्शन देना बंद करे। वहाँ पर नौशीन सिस्टर ने भी कहा कि क्या मैं आपकी फैमिली पे रिएक्शन दे रही हूँ, आप पर दे रही हूँ, या कोई ऐसी चीज़ मैंने आपसे रिलेटेड आपकी फैमिली से रिलेटेड पब्लिक में गलत कह दी है जो आपको पसंद नहीं आई, तो आप अपना मुद्दा रखिए। और वाकई ये चीज़ नौशीन सिस्टर में है कि वो अपनी गलती मान लेती हैं और ये चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है। खैर तो वो बंदा जो है उसके पास कोई जवाब नहीं था और कोई बेस नहीं थी जिसके ऊपर वो बात करता। लेकिन ये चीज़ है कि डराने और धमकाने की कोशिशें की जा रही हैं और नौशीन सिस्टर का कहना ये था कि मुझे यहाँ पर पूरा शक जो है वो डीडी के ऊपर है। क्यों? क्योंकि नौशीन सिस्टर कहते हैं कि मेरा ये फ़ोन नंबर जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ डीडी के पास था। और क्यों था? क्योंकि आप सबको पता है इनका गांव में मीटअप हुआ था पिछले साल। सितारा भी थी उस मीटअप में जहाँ जो है डीडी की बेटी की आई थिंक बर्थडे थी, फादिया की, है ना। तो उसमें जो है इनविटेशन था नौशीन सिस्टर को और अब जो है मामलात इस तरह हैं। तो इस सिलसिले में यही लगता है कि ये नंबर जो है वो डीडी के पास था और ये कॉल डीडी ने ही करवाई है। तो यहाँ एक बात मुझे समझ नहीं आती कि एक शख्स जो है वो एक नई फैमिली बसाता है और उसके बाद उस फैमिली के साथ वो पब्लिक में आता है और पूरी की पूरी फैमिली ना, मतलब ख़ुद भी, नई बीवी भी, नई साली भी, ठीक है, और नया जो है वो क्या कहते हैं उसको, हम जुल्फ़ है ना, सांडू कहते हैं पंजाबी में आई थिंक। तो ये सब यानी कि साली का घर वाला, ये सब आकर पब्लिक में बैठकर रिएक्शन देते हैं, व्लॉगिंग के नाम पर रिएक्शन। आप सब ने देखा है कि इसकी जो बड़ी साली है उसका रिएक्शन क्या होता है, वो चाय चूल्हे पर चढ़ा देती है और जो है वो 2-2 घंटे वो चाय पकती रहती है और ये कुछ ना कुछ बकती रहती है। ये होता है इसका व्लॉग। इसके अलावा इसकी बीवी जो है वो सेम टू सेम डीडी को कॉपी करती है। जो क्लिप्स वो शूट करता है वही क्लिप्स, तकरीबन वही क्लिप्स उठाती है और डाल देती है, अपना व्लॉग बनाती है और उस व्लॉग में से 50% टाइम जो है वो अपने रिएक्शन में दे देती है और बैठकर जो है कभी कहती है मैं बहुत शरीफ हूँ, मैं जो है वो हार्ड वर्ड्स नहीं बोलती। हालांकि मुझे हंसी आती है, हार्ड वर्ड्स क्या होता है मैं पहली बार सुन रही हूँ। और कभी जो है वो कहती है कि मैं तो मज़ा चखा दूँ तुम लोगों को और मैं यूँ कर दूँ और वो कर दूँ, ठीक है।
اور اسی طرح اس کی جو بڑی سالی ہے وہ بیٹھ کے کہتی ہے میری زبان اتنی لمبی ہے پوری دنیا کے گرد لپیٹ لو وہ پھر بھی کم نہیں پڑے گی، بہت لمبی ہے، فالتو ہے پھر بھی، ٹھیک ہے. اور یہ کہنا کہ ہم لوگوں کو مزہ چکھا دیں گے، ہم جو ہے تم لوگوں کو یوں کر دیں گے وہ کر دیں گے، مطلب پبلک میں بیٹھ کے دھمکیاں دینا اور یہ سارا کچھ ان کے ہاں چلتا ہے. اس کے باوجود ان کو ہیلپ لینی پڑتی ہے اور جا کر جو ہے وہ لوگ تلاشتے پڑتے ہیں کہ کوئی ہے کہیں نہ کہیں سے ہمارا کوئی اثر رسوخ لگ جائے اور ہم کسی کو ڈرائیں دھمکائیں. تو ایک بات بتا دوں کہ یہ پاکستان جو ہے وہ آزاد ملک ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ، اور اس کے اندر بغیر اثر و سوک والے کو بھی قانون جو ہے وہ اتنی ویلیو دے دیتا ہے اگر کوئی اگلا غلطی کے اوپر ہے. جیسے کہ نوشین سسٹر نے کہا کہ اب اگر دوبارہ کال آئی انہیں بلیک میل کرنے کی کوشش کی تو وہ بھی قانونی وہ کیا کہتے ہیں کارروائی کریں گی، کاراجوئی کریں گی، ٹھیک ہے، جو کہ ان کا رائٹ ہے جو وہ کر سکتی ہیں. لیکن مجھے ہنسی اس بات پہ آ رہی ہے کہ ایک شخص اتنا پھنے خواہ بنتا ہے، ایک عورت سے شادی کرتا ہے اس کو طلاق دیتا ہے، دوسری عورت سے شادی کرتا ہے اس سے اپنا پہلی بیوی کا بچہ پلواتا ہے، پھر 2 بچیاں اور پیدا کرواتا ہے، ان بچیوں کو رولنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے، پھر تیسری جگہ نین میں ٹکا کرتا ہے، دوست کے گھر میں وہ کیا کہتے ہیں نقب لگاتا ہے، دوست کو سائیڈ کرواتا ہے بیوی کے ساتھ، مطلب اب جو بیوی ہے نا دوست کی بیوی تھی تب وہ دوست کی بیوی کے ساتھ مل کر اس کا آشنا بن کر اس کے ہسبینڈ کو سائیڈ لائن کراتا ہے، دار فانی بھیج دیتا ہے اور اس کے بعد اس کی بیوی سے خود شادی کر لیتا ہے اور پبلک میں آ کر دھمکیاں دیتا ہے اور اس کے بعد پیٹھ پیچھے لوگ ڈھونڈتا ہے کہ کوئی آؤ میری ہیلپ کرو اور مجھے اب لوگوں سے اور لوگوں کے چھتروں سے بچاؤ. تو نوشین سسٹر اور جو ہے ہم کافی ساری ریئیکشنز جو ہیں وہ بڑی لمٹ میں رہ کر تم پر ریئیکشن دیتے ہیں اور یہ تو ہمارا حق بنتا ہے. اب پبلک میں آئے ہو تو یہ تو تمہیں اتنا تو بھگتنا پڑے گا. تم نے اپنی فیملی انٹروڈیوس کروائی ہے، اپنے بچوں کے نام پہ تم نے ویوز کھائے ہیں، اب اگر وہ بچے رولیں گے تو لوگ تو بات کریں گے. تمہاری بچی اگر اتنی شدید بیمار ہے، اتنی تکلیف میں ہے، تم تب نہیں گئے جب تمہاری بچی شدید بیمار تھی، اس کے کراہنے کی آوازیں پوری دنیا نے سنی اور لوگوں نے ایک بندے نے تم پہ ریئیکشن دیا. تم نے تو اپنا کامنٹ سیکشن بھی بند کر رکھا ہے نا، تو یہاں آ کر ہم لوگوں کو بھی بولنا پڑتا ہے. ایک بندے نے اس کو کہا ہے کہ تمہاری بیٹی اتنی تکلیف میں ہے، تم یہاں چھمیا کے ساتھ رنگ رلیاں منا رہی ہو. کیا کہتا ہے لوگ اس کو جا کر کہتے ہیں کہ تم جو ہے وہ ہنی مون منا رہے ہو. کہتا ہے میں ہنی مون نہیں منا رہا، کسی کے گھر پہ ہنی مون نہیں ہوتا، یہ ہوتا ہے وہ. تو تم پھر کون سی ایسی بزنس میٹنگ میں گئے ہوئے ہو، کون سے تم نے جو ہے وہ پاکستان کی ترقی کے فیصلے کرنے ہیں، تم وہاں پہ ایسی کون سی امپورٹنٹ میٹنگز میں بزی ہو کہ تم جو ہے وہ کہتے ہو تم ہنی مون پہ بھی نہیں ہو اور تم اپنے بیمار بچوں کے پاس بھی نہیں جا سکتے. اور یہ شخص کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں. تم ڈاکٹر نہیں ہو، تم ہنی مون پہ نہیں ہو، تم پھر کیا ہو؟ یہ بندہ اب جو ہے وہ کراچی جائے گا 21 کو، یہ کراچی پہنچ جائے گا. اس کو پتہ ہے کہ 21 اور 22 یہ 2 ڈیٹس ہوتی ہیں جن کے بیچ میں آپ کو جو ہے وہ ایڈسن سے پیمنٹ کا میسج آ جاتا ہے اور آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کے جو ہے اکاؤنٹ میں گوگل اکاؤنٹ سے، ایڈسن اکاؤنٹ سے بینک اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہو گئے ہیں. اب یہ اس کو پتہ ہے کہ فاطمہ جو ہے وہ ایز اے ولاگر ابھی فی الحال بہت چھائی ہوئی ہے کیونکہ اس کے ساتھ بچیاں ہیں اور لوگوں کی سمپتی اس کے ساتھ ہے. لوگ اس کو واچ ٹائم دے رہے ہیں، اس کو ویو دے رہے ہیں، اس کی ویڈیوز کو لائک کر رہے ہیں، اس کو پسند کر رہے ہیں کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس نے اب بچے پالنے ہیں. تو یہ شخص جو ہے یہ وقت سے پہلے موقع پا کر وہاں پہنچنا چاہتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ یہ وہاں جائے اور جا کر جو ہے فاطمہ سے پہلے اس کے بینک سے پیسے نکلوائے، کچھ بھی کر کے. اس کو پتہ ہے فاطمہ ایک گھریلو اور عزت دار عورت ہے جس کو زد و کوب کرنا بہت آسان ہے، لیکن میرا خیال ہے فاطمہ کو اب مضبوط ہو جانا چاہیے. فاطمہ اگر تمہیں لوگ ویوز دیتے رہیں گے اور تم اسی طرح اس کے ہاتھوں دبتی رہو گی اور پیسہ اس کے ہاتھ میں دیتی رہو گی اور وہ پیسہ جو لوگ تمہیں دینا چاہتے ہیں ویو کی شکل میں، وہ پیسے کے اوپر جو ہے وہ چھمیا جیسی عورت جو ہے وہ عیاشیاں کرے گی، تو میرا خیال ہے تمہارا چینل برباد ہو جائے گا. کیونکہ یہاں پر ڈی ڈی ثابت کر رہا ہے کہ وہ ایک شخص ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ شخص ہے جس کے پاس پیسہ آیا، اس نے پی پلا کے اڑا دیا. تو ایسے شخص کو کوئی ویوز نہیں دے گا. اگر تمہارا پیسہ ذرا سا بھی محسوس ہوا کہ وہ جو ہے وہ اس شخص کے ہاتھوں میں گیا ہے، لوگوں کے محسوس ہوا، تو یقیناً تمہارا چینل برباد ہو جائے گا اور تمہیں بھی واچ ٹائم اور ویو ملنا مشکل ہو جائے گا. کیونکہ تم پھر یہی ہے نا کہ تم ستارہ کی طرح مضبوط نہیں ہو، پھر تم اپنے پیروں پر کھڑی نہیں ہو سکتی اور پھر لوگ سمجھ جائیں گے کہ فاطمہ اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے سکتی اور فاطمہ جو ہے وہ اپنے چینل کو سنبھال نہیں سکتی، اپنے پیسے کو سنبھال نہیں سکتی. تو کمزور عورت سمجھ کر لوگ تمہارے لیے لڑنا چھوڑ دیں گے. خیر یہی کہہ سکتی ہوں کہ اس میں خود تو دم خم ہے نہیں، لوگوں سے یہ جو ہے بلیک میلنگ کرواتا ہے. اس کے علاوہ بات یہ کرنی تھی کہ میں نے جو اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا ہے کہ یہ 21 کو جا رہا ہے، یہ مجھے آج سے 3 دن پہلے کامنٹ بھی آیا تھا کسی بہن کا، اس وقت میرے ذہن میں نام نہیں ہے، میری آج سے 3-4 ویڈیوز کے پہلے یہ کامنٹ پڑا ہوا ہے. وہاں پر کسی نے مجھے کہا تھا کہ یہ عین ممکن ہے اسی لیے کراچی جا رہا ہو. آپ دیکھ لیجیے گا کہ یہ پیسے لے کر کچھ ہی دنوں میں واپس آئے گا اور واقعی یہ چھمیا کو لے کر جا رہا ہے. اور فی الحال چھمیا نے وہاں گھر نہیں لیا، یہ ہوٹلنگ کے موڈ میں ہے، ان کو پتہ ہے ہم جائیں گے اور پھر وہاں فاطمہ کے اکاؤنٹ
में भी पैसे आए हुए होंगे, दिलबर के अकाउंट में भी पैसे आए हुए होंगे और छमिया के अकाउंट में भी पैसे आए हुए होंगे, और ये पैसे लूटेगा इस वक्त फातिमा से, और कुछ दिन जो है वो कराची में याशियाँ करके तो वापस आ जाएगा। और ये चीज़ जो है ये लोगों को बर्दाश्त नहीं होगी, ये मैं आपको बता दूँ, क्योंकि फातिमा के पैसे पर तुम्हारा और छमिया का कोई हक नहीं है। लोग फातिमा को उसके लिए और उसके बच्चों के लिए व्यू देते हैं। तो ये शख्स जो है ये सब कुछ करता है, ओछे कंडे करता है, और उसके बाद ये लोगों के मुंह पर हाथ रखने की कोशिश करता है, उनको ब्लैकमेल करता है, उनको धमकियाँ दिलवाता है कि कोई भी कुछ ना बोलो, मेरी जो मर्जी है मैं करूँ। तो ऐसा नहीं होता, दुनिया अंधी नहीं है और दुनिया को आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते। और ये जो कराची जा रहा है छमिया को लेकर, इसने अभी तक वहाँ घर नहीं लिया, तो फिर ये कराची पहले क्यों जा रहा है? पहले ये छमिया को और छमिया की बहन छमिया को, दोनों को लेकर ये कराची पहुँच रहा है, और वहाँ जाकर ये करेगा क्या, इसने जो है उनको होटलिंग करवानी है, घुमाना फिराना है, कराची की पिकनिकें करानी है, और उसके बाद वापस चले जाना उनके साथ यजमान, ठीक है। तो ऐसा शख्स जो सिर्फ पिकनिकें कर रहा है उस औरत के साथ, कभी वहाँ यजमान में बैठकर और कभी जो है वो कराची जाकर, कभी वहाँ कभी यहाँ, ठीक है, दोनों पंछी बने उड़ते फिरे, ये आजकल इनका ये चल रहा है। और उसमें सारा पैसा जो है वो फातिमा का बर्बाद हो रहा है। फातिमा के साथ बीमार बच्चे भी हैं, उसने अपने बच्चों का फ्यूचर भी देखना है। वही बात है ना कि मर्द को पता नहीं क्यों गर्लफ्रेंड अच्छी लगती है और बीवी बुरी लगती है जी, इसीलिए क्योंकि बीवी के साथ बच्चे होते हैं, रौले होते हैं, झमेले होते हैं और खर्चे होते हैं, और ये जाकर अपनी बीवी से पैसा भी छीनेगा। घर तो इसने छमिया के लिए लिया नहीं है, छमिया तो सिर्फ और सिर्फ पिकनिक करने के लिए कराची जा रही है, रहने रूहने का उसका कोई इरादा फ़िलहाल नहीं है। थोड़ी सी बात करूँगी यहाँ पर मैं अकबर अंकल के चैनल के से रिलेटेड। अकबर कह रही हूँ, अकबर अंकल जो हैं वो अपना व्लॉग जो है वो हाजी गुलाम की तरह शूट करते हैं। ज़ाहिर सी बात है उनके भाई हैं। अब मुझे समझ नहीं आती ये लोग जानबूझ के ऐसा करते हैं या इनको सेंस नहीं है या इनको होश नहीं है, और मुझे ये नहीं पता इनको एडिटिंग कौन करके देता है कि वो तमाम सीन्स कट भी कोई नहीं करता। ये शख्स जाता है नीनू के घर और नीनू के घर में एंटर होते ही ये कैमरा पकड़ता है। अब ये गया है नीनू का फ्रिज दिखाने, ठीक है, तो पहले तो फजूल बकवास फजूलियात इनकी जैसे कि होती हैं कि भाई ये लड़की है, मुझे लड़की दिखा रहे हैं, अंदर मर्दों का जाना अलाउ है कि नहीं है, इजाज़त है कि नहीं है, ठीक है। और ये जाता है और देख कर कहता है कि ये रंग की पक्की है, फलां है, ढींगे। देखो एक चीज़ आप यूज़ के लिए लाए हो तो उसके साथ बकवासियात लगाने की क्या ज़रूरत है। खैर चलो, उनकी मर्ज़ी, जो करते हैं करें। लेकिन आप लोग उसके व्लॉग को अगर जिस किसी ने देखा हो तो नोटिस किया होगा कि ये अपने व्लॉग में क्या कर रहा है। जैसे ही नीनू के कमरे में एंटर होता है ये, और ये क्या करता है कि कैमरा नीनू के पैरों पे पकड़ता है, फर्श पे पकड़ता है, फर्श से नीनू के पैरों पे जाता है और पैरों से ऊपर उठता हुआ नीनू की पूरी बॉडी दिखाता है ये शख्स। और नीनू ने उस वक्त टी शर्ट वेयर की हुई है, नीनू के पास दुपट्टा भी नहीं है, और कैमरा फिर जाते जाते नीनू के फेस पर खड़ा हो जाता है। तो कितनी गलत चीज़ है, कितनी गलत बात है। सेम चीज़ जो है वो हाजी गुलाम ने की थी, अपनी बीवी के बॉडी पार्ट्स दिखा रहा है कैमरा पकड़ के। कैमरा भाई तुमने बात करनी है, तुम खाने के बारे में बात करो तो कैमरा खाने पे पकड़ो, तुमने जो है वो खाना नहीं दिखाना है तो तुम कैमरा किसी दीवार पे पकड़ लो, ठीक है, फर्श पे पकड़ लो। तुम बीवी की बॉडी पे, उसकी फिगर पे कैमरा पकड़ते हो। और सेम काम करता है ये अकबर भी। इसको नहीं पता होता कैमरा कहाँ पकड़ना है कहाँ नहीं पकड़ना, और ये अपनी बेटी की पूरी फिगर लोगों को दिखा रहा है। कैसा बाप है, कैसा बाप है। क्या तुम लोगों ने कुरान की आयतें नहीं सुन रखी? कहते हो कि हम दरगाहों पे रहे हैं, हम फलाम औलिया तो फलाम बुज़ुर्ग तो ये तो वो, तो फिर इस्लाम कहाँ गया तुम लोगों का? मज़हब कहाँ गया? कुरान की आयतें कहाँ गई जहाँ बाप, भाई, शौहर, बेटा, इन सबको ज़िम्मेदार ठहराया गया है औरत के, बीवी के, बहन की, बेटी की इज़्ज़त और गैरत का ज़िम्मेदार ठहराया गया। और तुम लोग तो अपनी ही बीवियाँ, बेटियाँ, बहनें, इन सब के ऊपर कैमरे पकड़ते हो। और वो तुम्हारा बेटा, वो तो किसी को माफ़ नहीं करता। क्या बहन, क्या मामी, क्या माँ, क्या बीवी है ना, किसी को माफ़ नहीं करता। सबको बेच के खा गए हो यार तुम लोग तो। अब ये लोग बोलेंगे कि हमने कैसे बेचा। ये बेचना ही तो है, उनके ऊपर कैमरे पकड़ना, उनके टॉपिक पे बात करना, उनको पब्लिक में जलील करना, और फिर कहते हैं हमारे ऊपर रिएक्शन दे देते हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सीरियसली इस्लाम से दूर दूर तक तुम लोगों का ताल्लुक़ नहीं। अब व्लॉगिंग में आ ही गए हो तो बहन, बेटी, बीवी, इन सब के बॉडी पार्ट्स क्यों दिखाते हो, इनकी फिगर्स के ऊपर कैमरा क्यों पकड़ते हो? ये बात शायद मेरे लोगों को बुरी लगे, लेकिन मैं यही कहूँगी कि इस बंदे अकबर का भी चैनल बंद होना चाहिए। कोई ज़रूरी नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। जब वो कहता है उसके बेटे उसको खर्च देते हैं तो फिर मुझे नहीं लगता कि इस शख्स का भी जो है वो, देखें आप व्लॉग या कोई भी चैनल उस शख्स को बना कर दें जो एडिटिंग जानता हो। अगर उसके मोबाइल में किसी का फेस आ जाता है, किसी का बॉडी आ जाती है, किसी का फिगर वाज़े हो रहा है, तो कम से कम उसे कट पेस्ट करना आना चाहिए। उसको पता हो कि इसको कैसे हटा सकते हैं। अब ये लोग क्या कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं है कि कैसे एडिट करना और क्या नहीं करना। जब नहीं पता तो इतनी घटिया हरकतें करते क्यों? चैनल बनाया हुआ है क्योंकि भूखे मर रहे हो, नहीं मर रहे ना, लाखों में तो कमा रहे हैं तुम्हारे बच्चे, तुम्हारी रोटी तो पूरी हो रही है। खुद कहते हो दोनों बच्चे मुझे खर्चा देते हैं।
تو پھر مجھے نہیں پتا کہ تم لوگ کیوں ایسی اوچھی حرکتیں کرتے ہو. چینل کی ایسی کون سی لالچ ہے, کون سی بھوک ہے تم لوگوں کی یار, جو مٹتی نہیں ہے. خیر اچھا, میں نے جو 2-3 بار جو یار بولا ہے نا, تو اس سے کوئی یہ ریلیٹ نہ کرے کہ میں کسی کو مخاطب کر کے بول رہی ہوں, ٹھیک ہے. یہ جو ہے میں نے فلو میں بولا ہے. خیر اس کے بعد ہم بات کریں گے نینو کی. نینو کی آج روتی دھوتی لائیو ہے, کوشش کروں گی جلدی وائنڈ اپ کروں, کافی لیندی ہو گیا. نینو کی آج روتی دھوتی لائیو تھی, اور اچانک سے میں نے اپنے سیل فون اٹھایا, دیکھتی ہوں جی سامنے نینو لائیو بیٹھی ہوئی ہیں, اور میں نے جا کے اس کی لائیو سن لی. اور نینو جو ہے وہ بری طرح اپنی لائیو میں رو رہی ہے, چلا رہی ہے, اور کہہ رہی ہے کہ مجھے ہراس کیا جا رہا ہے, مجھے پریشان کیا جا رہا ہے, میری پریگنینسی کا بھی لحاظ نہیں کیا جا رہا, اور ساری چیزیں بینگ اے مدر مجھ سے چیزیں برداشت نہیں ہوئیں. اور میں نے جا کر, آپ سب نے نوٹس کیا ہوگا کہ میں کافی عرصے سے اس کے اوپر ریئیکشن نہیں دے رہی. اور ویسے بھی میں ہمیشہ نینو کے اوپر نیگیٹو ریئیکشن سے, کہ کسی کے اوپر بھی یار, کسی کے اوپر بھی نیگیٹو ریئیکشن سے جو ہے وہ ایوائڈ کرتی ہوں. تو یہاں پر مجھے چیز بالکل بھی سمجھ نہیں آئی کہ اس بندی کو جو ہے اس حال میں کیا پڑی ہے کہ یہ دوسرے چینلز کو دیکھتی. میں وہاں گئی ہوں اور میں نے باقاعدہ کامنٹس کیے ہیں وہاں پر, حالانکہ میں جانتی تھی کہ وہاں ہیٹرز بھی ہیں کافی ساری جو ستارہ کو ہیٹ کرتی ہیں, جو ہم کچھ ستارہ سے ریلیٹڈ اگر ریئیکشن والے ہیں ان کو ہیٹ کرتی ہیں. لیکن پھر بھی میں وہاں گئی اور میں نے وہاں کامنٹ سیکشن میں اپنے کامنٹس بھی چھوڑے, اور میں نے وہاں لکھا کہ تمہیں ضرورت کیا ہے کہ تم اس حالت میں, اس سچویشن میں جاتی ہو اور تمام چینلز کو دیکھتی ہو, تمام لائیو سنتی ہو. تمہارا کام کیا ہے, تم صرف اپنا ولاگ بناؤ, ولاگ جو ہے وہ ایڈٹ کرواؤ اور اپلوڈ کر دو, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کسی کو دیکھنا سننا مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ضرورت کیا ہے تمہیں. یہ چیز تو مجھے بالکل سمجھ نہیں, اور مجھے یقین کریں شدید غصہ بھی آ رہا تھا, ٹھیک ہے. پہلے تو مجھے اس طرح لگ رہا تھا نا کہ یار یہ سب کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, لیکن پھر بعد میں مجھے غصہ بھی آیا کہ ایک بندی جب وہ جانتی ہے, وہ کہتی ہے کہ میں پریگننٹ ہوں. دیکھو ہم نہیں جانتے واللہ عالم, ٹھیک ہے, سچائی کیا ہے, لیکن جب وہ اپنے منہ سے کہہ رہی وہ پریگننٹ ہے, تو پھر اس کو اپنا خیال تو خود رکھنا چاہیے نا. کوئی تو نہیں آئے گا کسی کے بچے کا خیال رکھنے کے لیے. پھر وہ بندی کیوں بیٹھ کے دوسروں کی جو ہے وہ چینلز دیکھتی ہے, وہ کہتی ہے چینلز کے اوپر مجھے بکواس کیا جا رہا ہے, میری ماں کو کیا جا رہا ہے, یہ کہا جا رہا ہے, وہ کہا جا رہا ہے, اس کا بچہ یوں کر دیں گے, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, یہ پریگننٹ ہے نہیں ہے, بلا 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 بلا. تو تم سنتی کیوں ہو؟ اگر تم یا تو تم سنو نا, یا اگر تم سنتی ہو, تمہیں شوق ہے سننے کا, تو پھر تم آ کر ریئیکٹ مت کرو, ٹھیک ہے. پھر تم آ کر ریئیکٹ مت کرو. دوسری چیز میں یہ کہوں گی کہ اس بندی نے آ کر پبلک میں جب سوری کر دی ہے, جب پبلک میں سوری کر دی ہے, پھر اس مدعے, اس ایشو کو کلوز کیوں نہیں کر دیا جاتا. اور اگر کوئی کہتا ہے کہ اس کے کچھ معاملات ابھی باقی ہیں, کیس سے ریلیٹڈ کوئی چیزیں باقی ہیں, تو وہ اداروں کا کام ہے میرا خیال ہے. اس کے اوپر کسی کو بھی آ کر کچھ بھی کہنا, یہ سب کچھ مجھے تو صحیح نہیں لگتا. میرے خیال سے تو اداروں کا کام ہے, اور ادارے بہتر طریقے سے اس کام کو کر سکتے ہیں. اور یہاں پر میں نینو سے بھی کہوں گی کہ تمہیں اداروں سے بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اداروں کی شفافیت کے اوپر اگر تمہیں بھروسہ نہیں ہے تو وہ بات آ کر کرو, ٹھیک ہے. تو تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر تمہیں کسی ادارے میں بلایا جاتا ہے تو تمہیں جا کر اپنا بیان ریکارڈ کروانا چاہیے, سچائی کو سامنے رکھنا چاہیے, اور جو چیزیں تمہیں اس سے ریلیٹڈ تمہیں لگ رہی ہیں کہ یہ چیز ہوتی ہے, یہ تھی, یا یہ ہے, یا یہ ہوگی, وہ ساری باتیں وہاں جا کر کرنی چاہیے. تو پبلک میں بیٹھ کر اس طرح کی چیز کریٹ کرنا, اس طرح کی چیز کے اوپر ریئیکٹ کرنا, اور اس طرح آ کر جو ہے وہ اپنی حالت اور سارا کچھ دکھانا کرنا, تو مجھے تو بالکل بھی اچھا نہیں لگا. تو پلیز ایسی چیزوں کو اوائڈ کریں آپ لوگ. دیکھو جب آپ آتے ہیں پبلک میں اور پبلک فگر بن گئے ہیں, ولاگر ہیں, تو پھر میرے خیال سے آپ لوگوں کے اندر اتنی ہمت ہونی چاہیے چیزوں کو فیس کرنے کی نا. تو آپ لوگوں کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. خیر دوستو, لائک ضرور کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کیجیے گا. اللہ حافظ.